बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या हादी या खबीरू या मतीनू या अल्लामल गुयूब, इसका वजीफ़ा मैंने आपकी खिदमत में पेश करना है। और इससे पहले आपको बहुत सारे वीडियोज़ भी मिल जाएंगी, बहुत सारी पोस्टें भी मिल जाएंगी। रूहानी ताकत का ये सरचश्मा है, रूहानी ताकत का ये बहुत बड़ा वजीफ़ा है। जो लोग ये कहते हैं कि हमें रूहानी ताकत हमारे पास नहीं है और हमारे जो आमाल है वो काम नहीं करते, हम वजीफ़ा करते हैं वो पावरफुल नहीं होता, हम जिस मकसद के लिए काम करते हैं उसमें कामयाबी नहीं मिलती, तो तमाम कामयाबियों, तमाम वज़ाइफ, तमाम आमाल की ये चाबी है। लेकिन ऐसे आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे जो इसका वजीफ़ा कर चुके होंगे लेकिन उनको इसका फ़ायदा भी नहीं हुआ होगा। बल्कि मैंने ऐसे लोग देखे हैं कि ऊपर पोस्ट है, नीचे उसका कमेंट है कि मैंने ये वजीफ़ा किया है और मुझे इसका फ़ायदा नहीं हुआ। तो सबसे पहली जो बात ये है कि हर वजीफ़े के लिए, हर अमल के लिए, हर जो हम अमल करते हैं, जो वजीफ़ा करते हैं, उसमें पावर लाने के लिए, उसको पावरफुल बनाने के लिए जो सबसे बड़ी पावर है वो ईमान की पावर है। तो सबसे पहले ईमान की पावर है, उसके बाद हमारे अकीदे की बहुत बड़ी अहमियत है, उसके बाद हमारे तकवे की बात है। तो सबसे पहले तो अपने ईमान को देखें कि क्या मेरा ईमान सलामत है, कायम है और मेरा ईमान कैसा है। उसके बाद ये देखें कि मेरा अकीदा कैसा है अल्लाह के बारे में, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, अहले बैत तहार के बारे में, सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के बारे में, औलिया सालिहीन के बारे में। और उसके बाद फिर आप ये देखें कि मेरा तकवा कितना है, कि मैं परहेज़गार कितना हूँ, क्या मैं नमाज पढ़ता हूँ, क्या मैं दुरूद पाक पढ़ता हूँ, क्या मैं तिलावत कलाम पाक करता हूँ, क्या मेरी आंखों में शर्म व हया है, क्या मैं किसी की इज्जत तो नहीं देखता। और सबसे बड़ी अहम ये बात कि जो मैं खाता हूँ क्या वो हलाल है या हराम है, जो मैं पहनता हूँ वो हलाल है या हराम है, जो मैं करता हूँ वो जायज़ है या नाजायज़ है, मैं किस मकसद के लिए काम कर रहा हूँ, किस मकसद के लिए मैं वजीफ़ा कर रहा हूँ, क्या वो मेरा दुरुस्त है या नहीं है। तो यहाँ पे एक बात मैं आपको बताता हूँ कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनकी शान पे मैंने एक बयान रिकॉर्ड भी किया है, इज्मा पढ़ाया था। तो उनकी सीरत पढ़ते हुए मुझे एक वाक़या मिला कि उनके ज़माने में एक बहुत बड़े अल्लाह ताला के वली थे। तो उनके पास कोई शख्स गया तो उसने कहा कि आप हमें ये बताएं कि इंसान की जो रूहानी ताकत है वो उसको कैसे मिलेगी, कैसे कामयाब होगा। तो उन्होंने उसको एक बात बताई। अब वो इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह आपके पास वही शख्स आया और उसने कहा कि मुझे आप ये बताएं कि ईमान क्या है, कि ईमान की ताकत कैसे होगी, रूहानी ताकत हमें कैसे हासिल होगी। तो आपने फरमाया कि आपको ये ताकत हलाल खाने से होगी। तो जो हलाल खाना है ये सबसे अहम है, हलाल खाना सबसे अहम है, तमाम वज़ाइफ से बड़ा वजीफ़ा है, तमाम आमाल से बड़ा वजीफ़ा है। तो इसलिए आप कोई भी अमल करना चाहते हैं, कोई भी वजीफ़ा करना चाहते हैं, तो उसके लिए ईमान, एतकाद, अकीदा और तकवा, परहेज़गारी, आपका खाना पीना, आपका लिबास और आपके मकासद, ये आप सामने रखेंगे तो मुझे नहीं लगता कि आप कोई भी अमल करें और उसमें आप नाकाम होंगे। एक वाक़या मैंने पढ़ा भी है और सुना भी है और आपने भी शायद सुना होगा कि खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनको सैफुल्लाह का लक़ब दिया गया है कि अल्लाह की तलवार, वो एक जंग में तशरीफ़ ले गए और उस जंग में जब दोनों फौजें आपस में एक दूसरे के आमने सामने थीं तो एक औरत आई और उसने कहा कि ये मेरे पास जहर है। वो काफरा थी, उसने कहा कि ये जहर है और अगर ये तुम पी लो तो मैं ये मान लूँगी कि तुम सच्चे हो। तो हमारी जो जंग, वैसे तो फौजें तैयार करनी थी लड़ने के लिए, लेकिन उसने कहा कि अगर तुम मुसलमान का सच्चे हो तो फिर तुम जहर ये पी लो और अगर इस जहर ने तुम्हें कुछ ना कहा तो मैं ये समझ लूँगी कि मुसलमान सच्चे हैं और इनका जो दीन है वो सच्चा है। अब आपने क्या किया है, आपने पढ़ा बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। हदीस पाक में ये दुआ है, सुबह शाम पढ़ने की दुआ है, बहुत बड़ी इसकी फजीलत है।
کہ اللہ تعالیٰ کے نام سے مشروع کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ کے نام کے علاوہ لا یضر ما اسمہ ہی، اس کے نام کے بعد کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، نہ آسمانوں میں نہ زمینوں میں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات سب کچھ جاننے والی ہے اور سب کچھ سننے والی ہے۔ آپ نے یہ دعا پڑھی اور آپ نے وہ زہر پی لیا۔ زہر پینے کے بعد تھوڑی دیر کے لیے آپ کی جو طبیعت ہے ناساز ہوئی، آپ کے جسم سے پسینہ آیا، اور اس کے بعد آپ بالکل صحیح سلامت ہو گئے، زہر کا جو اثر تھا وہ باطل ہو گیا اور آپ وہ جنگ جیت گئے۔ اب آپ یہ سوچیں کہ انہوں نے کون سا وظیفہ کیا تھا، انہوں نے کون سا چلہ کیا تھا، انہوں نے کون سا عمل کیا تھا۔ ایک بار دعا پڑھی ہے اور زہر پی لی ہے، لیکن اس نے کچھ اثر نہیں کیا ہے، تو کیا تھا؟ ان کے پاس ایمان تھا، ان کے پاس اعتقاد تھا، ان کے پاس تقویٰ تھا، ان کے پاس پرہیزگاری تھی، ان کے ایمان کی پاور تھی، جس پاور کی وجہ سے انہوں نے ایک ہی دعا کو ایک ہی بار پڑھا ہے۔ ہمارے لاکھوں کروڑوں بار پڑھنے کے بعد وہ فائدہ نہیں ہوگا جو انہوں نے ایک بار پڑھنے سے فائدہ حاصل کر لیا ہے۔ حاصل کلام یہ ہے کہ کوئی بھی عمل ہے، کوئی بھی وظیفہ ہے، اس میں کامیابی اور روحانی طاقت کا سب سے بڑا جو عمل اور سب سے بڑا جو وظیفہ ہے وہ تقویٰ، پرہیزگاری اور ہمارا عقیدہ ہے، ہمارا ایمان ہے، ہمارا اعتقاد ہے۔ تو اگر یہ چیزیں صحیح ہیں تو پھر آپ پریشان نہ ہوں، آپ کوئی بھی عمل کریں، کوئی بھی وظیفہ پڑھیں، کوئی بھی آیت پڑھیں، وہ اسی وقت کام کرے گی۔ میرے سامنے کچھ ایسی آیات کبھی آ جاتی ہیں، اور کئی بار ایسا ہوا ہے کہ میں نے کسی آیت کا وظیفہ بھی نہیں کیا ہوتا اور میرے پاس کوئی آ جاتا ہے اس مقصد کے لیے، تو میں اس آیت کو پڑھ کر دم کر دیتا ہوں تو وہ فوراً اثر ہو جاتا ہے۔ اکثر میرے پاس لوگ آتے ہیں، ان کو فوراً دم کرتا ہوں، اس کے بعد فوراً کہتا ہوں کہ کیا آپ ٹھیک ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے ہیں۔ تو ایسا ہوتا ہے، تو کوئی وظیفہ نہیں ہوتا، کوئی عمل اس آیت کا نہیں کیا ہوتا، لیکن وہ کام کر رہی ہے۔ تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ اگر ایک شخص ہے اس نے وظیفہ بھی کیا ہے لیکن اس کا پھر بھی نہیں چل رہا ہے، تو اب اس کا کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ ہمیں اپنے اندر ایسی روحانی طاقت، ایسی روحانیت پیدا کرنی پڑے گی۔ جب ہمارے اندر روحانیت ہوگی تو پھر ہمیں روحانی طاقت ملے گی، پھر ہمارے اعمال میں بھی طاقت ہوگی، ہمارے وظائف میں بھی طاقت ہوگی، اور پھر جو بھی آپ پڑھیں گے وہ سب سے پاورفل عمل ہوگا۔ تو یہ جو عمل میں نے آپ کو بتانا ہے، یہ سب سے پاورفل عمل بتایا جا رہا ہے، اور اس کو ہر کسی نے بیان کیا ہے۔ اس عمل کو پیش کرنے کی وجہ کیا ہے؟ اس عمل کو میں پیش اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ یہ عمل جتنے لوگوں نے بھی کیا ہے ان کے ناکام ہونے کی وجہ سب سے بڑی یہی ہے کہ انہوں نے ان الفاظ کو درست نہیں پڑھا، اور مجھے نہیں لگتا کہ کسی نے ان کو درست پڑھا ہو، کیونکہ جب میرے سامنے آئے جراب کے بغیر آئے ہیں تو میں نے بھی پھر کئی لوگوں سے پوچھا ہے، ایک دو دوستوں نے مجھے جو بتایا ہے وہ بھی صحیح نہیں تھا، بلکہ اس کے بعد ایک اور دوست نے مجھے بتایا، تو پھر یہ صحیح ہوا کہ اس کو ہم نے پڑھنا کیسے ہے۔ تو یہ جو کالی بات ہے، ان کو پڑھنا اگر صحیح آ جائے گا تو پھر ہی اس کا عمل ہوگا۔ تو اس میں آپ نے اس کو یا ہادی، اس کو آپ یا ہادی بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو یا ہادی یو پڑھیں، یا ہادی یو، یا ہادی یو، یا خبیرو، یا متینو، یا اللہ مل غیوب پڑھنا ہے۔ جتنے بھی لوگوں نے آپ کے یہ عمل بتایا ہوگا یا کسی نے کیا ہوگا تو میں یہ یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ انہوں نے اس کو اللہ مل غیوب پڑھا ہوگا، کیونکہ قرآن پاک میں بھی ہے انکا انتا اللہ مل غیوب، اور اس کے بعد 5ویں کلمے میں بھی ہم پڑھتے ہیں تو انکا انتا اللہ مل غیوب وستار الغیوب ہے، تو ہم اس کو اللہ مل غیوب پڑھتے ہیں۔ ویسے لفظ بھی اللہ مل غیوب ہی ہے، لیکن چونکہ اس سے پہلے یا حرف ندا آ گیا ہے تو حرف ندا کی وجہ سے یہ اللہ مل غیوب بن جائے گا۔ تو اس کو آپ نے ایسے پڑھنا ہے کہ یا ہادیو، یا خبیرو، یا متینو، یا اللہ مل غیوبی۔ تو یہ پڑھیں انشاءاللہ۔ اس کے بعد اگر یہ کام نہ کرے، آپ کو فائدہ حاصل نہ ہو تو پھر بتانا، اور مجھے یہ یقین کامل ہے کہ اس کے ساتھ آپ کو 100% فائدہ ہوگا۔ تو اس کے پڑھنے کا طریقہ کار بہت سارے بیان کیے گئے، آپ اس کو 500 مرتبہ صبح پڑھیں، 500 مرتبہ شام پڑھیں، ایک وظیفہ یہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد آپ اس کو اول اور آخر درود پاک اور 1100 مرتبہ آپ اس کو پڑھیں، 1000 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، اور اس کو آپ 1100 مرتبہ پڑھیں، اول اور آخر درود پاک پڑھیں،
दरमियान में इसको हर नमाज के बाद पढ़ें। अगर आप हर नमाज के बाद नहीं पढ़ सकते तो किसी एक नमाज के बाद आप इसको करें। ये अमल कम अज़ कम 7 दिन का है और सही जो अमल है वो 40 दिन तक है। और अगर आप इसको करना चाहें तो आप सारी ज़िंदगी भी इसको जारी रख सकते हैं। इसके कमालात बहुत ज़्यादा हैं, फ़ज़ाइल इसके बहुत ज़्यादा है, पावर इसकी बहुत ज़्यादा है। और इस अमल करने के बाद आप जो भी अमल करेंगे उसमें पावर आएगी, उसमें ताकत आएगी। बल्कि अगर ये अमल आप कर लेते हैं फिर आपको कोई और अमल करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। हाँ, ये है कि आपने जिस मकसद के लिए दम करना है, किसी को तावीज़ देना है, आप कोई भी तावीज़ लिखें, कोई भी आयत लिखें, कुछ भी पढ़ेंगे उसमें असर होगा। असल चीज़ होती है असर होना। हमारे पास आमाल होना, वज़ाइफ होना, चिल्ले होना, तावीज़ात होना, बहुत ज़्यादा मवाद होना ये ज़रूरी नहीं है। हमारे पास फैज़ होना ज़रूरी है। अगर आपके पास फैज़ है तो आप कहते हैं कि अगर आप मट्टी भी किसी को देंगे, आपके पास फैज़ है तो उसको शिफा होगी। और अगर आप किसी को सोना भी खिलाएं लेकिन आपके हाथ में शिफा नहीं है, फैज़ नहीं है, उसको कुछ फ़ायदा नहीं होगा। तो इस चीज़ को आप सामने रखें, आप अमल करें, वजीफ़ा करें, अपने ईमान को, तक़वे, परहेज़गारी को कामिल करें। इंशाअल्लाह आपको फिर किसी और अमल की हाजत नहीं होगी। आप जो भी अमल करेंगे वो आपका काम करेगा, जो भी वजीफ़ा करेंगे वो आपका चलेगा, जो भी तावीज़ देंगे वो उसमें असर होगा, किसी को भी दम करेंगे वो फ़ौरन असर होगा। उम्मीद है आपको हमारी कुछ बातें पसंद आई होंगी। अपनी दुआ में याद रखिएगा। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।